कराची के साहिल सीव्यू पर डूबने वाले दानियाल की लाश ताहाल न मिल सकी। रेस्क्यू ऑपरेशन फिर भी जारी है। दूसरे डूबने वाले सोनू की लाश रात को मिल गई। ईदी रजाकारों ने अवाम को गहरे पानी में ना जाने की तनबीह कर दी है। इस रोज सोनू और दानियाल तफरी के लिए सीव्यू पर आए और गहरे पानी में डूब गए। रात गए सोनू की लाश तो मिल गई, मगर दानियाल की लाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। गोताखोर हूँ, मैं खुद स्विमर हूँ, मैं खुद अच्छा। गया था, अभी भी मैं गया, अभी मेरे कपड़े सूखे हुए, समझा ना। अभी भी मैं अंदर ही था। उधर मैंने सर्च किया, हर जगह पे देखा, लेकिन बॉडी जो है ना फ्लोट हो गई बैक साइड में। पीछे भी पानी का रुख जो होता है ना, इससे सब पीछे चली गई। जैसे फ्लोट होगी ऊपर आएगी ना, बॉडी गुडी नज़र आ जाएगी। जैसे नज़र आएगी, हमारे पास बोट हर चीज़ मौजूद है, समझा। हम उसको जाके ले आएंगे। जब तक नज़र में कुछ नहीं आता या ऊपर नहीं आती, जब तक कुछ भी। दूसरी तरफ शहरी इंतजामिया की तरफ से साहिल पर किसी किस्म के इंतजाम न होने के बराबर हैं। गवर्नमेंट को चाहिए कि यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए और इस तरह की इंटरटेनमेंट दे, जिससे लोग यहाँ आकर वो इंटरटेनमेंट ले सके जो कि दूसरे कंट्रीज़ में लोग साहिल समंदर पे लेते हैं, ना कि यहाँ आकर वो डूब मरे और बाद में जो है ना अफसोस मलते रहे हम लोग। पानी से ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, ज़्यादा अंदर जाना नहीं चाहिए, क्योंकि समंदर है, डूबने का खदशा हो सकता है। कल से हमारे बच्चे के लिए किसी ने कुछ नहीं किया, किसी ने कोई मदद नहीं की हमारे बच्चे के लिए। दुनिया भर में साहिल तफरी का बेहतरीन जरिया होते हैं और वहाँ आवाम की तफरी के लिए कई तरह के इंतजाम होते हैं, मगर शहर कायद के साहिल पर इस तरह के कोई इंतजाम नहीं है, जिसके बायस आए रोज जानलेवा हादसात रोनुमा होते हैं। कैमरामैन आगा रफीक, कैमरा महमूद रियाज, सिटी 21। ईद के दिन सीव्यू पर पिकनिक के लिए आने वाले कुछ बच्चे अपने वालिदैन से बिछड़ गए हैं, जिनमें से एक औरत के 3 बच्चे भी शामिल थे। तफसीलात देखते हैं वाजिद रजा असफहानी की रिपोर्ट में। पर पिकनिक बनाने के लिए चंद फैमिलीज को सीव्यू आना महंगा पड़ गया। इन फैमिलीज पर उस वक्त क़यामत टूट पड़ी जब उनके बच्चे उनसे बिछड़ गए। समंदर की सैर के लिए आए चंद बच्चे वालिदैन से बिछड़े तो सीव्यू पुलिस चौकी पहुंच गए। बच्चों की तलाश में हमारे वालिदैन भी पुलिस चौकी पहुंचे, जहां रिक्कत आमेज मनाजिर देखने को मिले। एक खातून के 3 बच्चे भी गुम हो गए, जो गम से निढाल हो गई। बेटी उससे छोटी है, सास 3 साल की और बेटा 10 साल का है। उसको ढूंढने के लिए हम सब बिछड़ गए हैं। एक को ढूंढने के लिए सब बिछड़ गए, अभी मिल रहे नहीं है कोई भी। बेटे का नाम जोएब है, बेटी के नाम अर्शी और हया। कुछ बच्चों ने अपना नाम पता बताकर वालिदैन से मिलाने की अपील कर दी। अपनों के साथ आई थी, 2 मेरे कजन थे और 3 मेरी कजन। किसके साथ आई थी आप? मैं अपनी अम्मी के साथ। सीव्यू पुलिस चौकी के इंचार्ज सनाउल्लाह सोमरो का कहना है कि सुबह से लेकर अब तक कई बच्चों को उनके वालिदैन के हवाले कर चुके हैं। तकरीबन दोपहर से लेकर अब तक मेरे ख्याल में 22-23 बच्चे मिल चुके हैं हमें, जो हम उनके वालिदैन के हवाले तस्दीक करके उनके वालिदैन के हवाले कर चुके हैं। और अभी भी ये आपके सामने तकरीबन 8-10 बच्चे बैठे हुए हैं। इनकी फैमिलियों को मैं ढूंढ रहा हूँ। अभी मैं खुद जा रहा हूँ नीचे। जैसे जैसे जिनकी फैमिली मिलेगी उनको उनके बच्चों को उनके वालिदैन के हवाले करूँगा। ईद पर पिकनिक मनाने के लिए हजारों अफराद सीव्यू का रुख करते हैं। वालिदैन को चाहिए कि ऐसे वाक़यात से बचने के लिए बच्चों को अपनी आंखों से ओझल न होने दें। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ वाजिद रजा असफहानी, सिटी 21। आपको बताएं, वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं, हुकूमत इमरान के किसी ATM के पीछे जाने की बजाय मुआशी सूरत हाल की बेहतरी पर तवज्जो देगी। किसी से ज्यादती नहीं करेंगे, ताहम इंसाफ जरूर करेंगे। शहबाज हुकूमत गरीब पर टैक्स नहीं लगाएगी। ईंधन पर सब्सिडी देने के लिए हुकूमत को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। लीग हाउस कारसाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि हमारी हुकूमत की तरजीह मुल्क के माशी मसाइल से निमटना है। हमने कभी ATMs की सियासत नहीं की, लेकिन इंसाफ जरूर होगा। आप हुकूमत से फी सबीलिल्लाह बिजली तो नहीं ले सकते 650 मेगावाट जो रोज़ की ले रहे हैं, तो उसका हिसाब ज़रूर होगा। लेकिन खुदा न खास्ता किसी भी कंपनी को, के इलेक्ट्रिक हो या कोई भी और कंपनी हो, किसी के साथ कोई ज़्यादती भी नहीं होगी। और अगर वो इमरान खान साहब के सपोर्टर हैं और ATM है, तो इमरान खान साहब के तो ATM बेशुमार हैं, उनके पीछे हम कोई नहीं जाएंगे। हमारा मकसद जो है ना, वो मुल्क को बेहतर करना है। इमरान खान को या उसके लोगों को कोई बदला लेना नहीं है। वजीर खजाना का कहना था कि चीन ने रिस्क लेकर CPEC में सरमायाकारी की। साबका हुकूमत ने CPEC को नुकसान पहुंचाया। मुल्क की बका चीनी सरमायाकारी पर है, इसलिए CPEC पर काम करना जरूरी होगा। एक पावर प्लांट अमेरिकन गवर्नमेंट का पैसों से हम नहीं लगा सकते थे। $500 मिलियन से ज़्यादा पाकिस्तान को नहीं देते थे। पूरे यूरोपियन यूनियन की 500 यूरो की लिमिट थी, 500 मिलियन यूरो की। वहाँ से भी हम एक प्लांट सीमेंस का नहीं लगा सकते थे। जो सीमेंस और GE के प्लांट्स लगाए, वो भी जाके चीनी कंपनियों ने ECP वो किया, EPC किया। और उसके बाद जो जितने भी कोल के प्लांट्स लगे, जितने रोड रास्ते बने, वो चाइना ने हमारे ऊपर रिस्क लिया और कर्ज दिया हमको, और या इन्वेस्टमेंट करी, पाकिस्तान में सरमायाकारी करी और यहाँ पे ये प्लांट्स लगाएं।
مفتاح اسماعیل نے کہا کہ عمران 1500 ارب گیس اور 2600 ارب بجلی پر سرکولر ڈیبٹ چھوڑ گئے ہیں. جتنا نقصان انہوں نے ملک کی معیشت کو پہنچایا اسے پورا کرنے میں وقت لگے گا. کیمرامین فرحان احمد کے ہمراہ حبیب خان، سٹی 21. عید کے تیسرے روز شہریوں نے صبح سے ہی ہلا گلا شروع کر دیا. حلوہ پوری کے ناشتے نے عید کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا ہے. عید کا تیسرا دن شہری حلوہ پوری کے ناشتے سے لطف اندوز ہونے لگے. گرم گرم تیل میں تیار ہوتی پوریوں اور حلوے کی بھینی بھینی خوشبو نے فضا کو مہکا دیا. نوجوانوں کا کہنا تھا کہ عید کی خوشیوں کا لطف ہی الگ ہوتا ہے. اصل میں آج کا یہ سیکنڈ ٹرپ ہے. ہم صبح حلوہ پوری کھا کے جا چکے ہیں یہیں پہ. اس کے بعد یہاں سے سی ویو گئے تھے. اس کے بعد ابھی واپسی چکر لگایا سی ویو کے بعد. کل بھی ہم اسی وقت یہاں پر موجود تھے اور آج بھی ہم یہاں پر موجود ہے اور حلوہ پوری کے ساتھ ہم شیک کو بھی انجوائے کر رہے ہیں. رات کو پھر گیدرنگ جو لگتی ہے ہماری، چائے ہے، پراٹھے، ہوٹلوں کی رونق ہوگی پھر رات کی پھر ہماری انشاءاللہ دوبارہ. حلوہ پوری کے ناشتے پر جمع ہونے والے شہریوں کا کہنا تھا کہ عید کے دن کو بھرپور طریقے سے منانے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑیں گے. کیمرامین شازیب کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21 نیوز. اب آپ کو بتائیں، عید تعطیلات کے دوران اے ٹی ایم مشینز پر کیش نہ ملنے کی شکایات برقرار رہیں. عید کے تیسرے روز بھی اے ٹی ایم خالی ملے. جمعے سے تمام بینکس معمول کے اوقات کار کے تحت کھل جائیں گے. عید کی طویل تعطیلات کے دوران اے ٹی ایم کے مسائل کم نہ ہوئے. 5 روز کے بعد بینکس جمعے سے معمول اوقات کار میں کھلیں گے. بینک صارفین کا کہنا ہے کہ عید کے تیسرے روز بھی بینکس کے اے ٹی ایم خالی ملے. صارفین کا کہنا ہے کہ اے ٹی ایم تو چل رہا ہے، کیش نہیں ہے. ٹائم آؤٹ لکھا ہوا آ رہا ہے اور کہہ رہے کہ چل نہیں سکتا. بینک کے گارڈ کا کہنا ہے کہ کیش ختم ہو گیا ہے. مینیجر کا انتظار ہے تاکہ اے ٹی ایم میں کیش بھرے. ہم لوگ گارڈ ہیں، ہم آتے ہیں، ہمارے صاحب لوگ آتے ہیں، برانچ مینیجر آتا ہے، آ کے اے ٹی ایم کھولتا ہے، چیک کرتا ہے، پیسے نہیں ہیں، کم میں پیسے اور ڈال کے چلا جاتا ہے. ہم پھر چلے جاتے ہیں پیسے ڈال کے، لارم لگا کے. اسٹیٹ بینک نے تمام بینکوں کو اے ٹی ایم سروس کی فراہمی پر سخت ہدایت دی تھی. اسٹیٹ بینک نے ہدایت میں صاف کہا تھا کہ عید تعطیلات کے دوران اے ٹی ایم مشین کی فلنگ اور اپ ڈیٹ رکھا جائے. اشرف خان، سٹی 21. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی مرحوم رکن اسمبلی اقبال محمد علی خان کے گھر آمد. انہوں نے مرحوم کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا. صدر مملکت نے مرحوم کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے وفاقی حکومت سے صوبہ سندھ کو اس کے حصے کا پانی دینے کی اپیل کر دی. شرجیل میمن نے کہا کہ سندھ کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے. وفاقی حکومت اس معاملے پر نوٹس لے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا کہ صوبے میں اب پاشی کے ساتھ ساتھ پینے کے پانی کی بھی شدید کمی ہے. سندھ کا ملک کی زرعی معیشت میں اہم کردار ہے. ملک کی معیشت کو پہلے ہی چیلنجز کا سامنا ہے. پانی کی قلت سے زرعی پیداوار اور پھلوں کے باغات متاثر ہو رہے ہیں. کسان اور آبادگار پریشان ہیں. فصلوں پر لاگت کے خرچے پورے نہیں ہو رہے. سندھ کی مدد نہ کی گئی تو ملک کی معیشت مزید مشکلات کا شکار ہو جائے گی. امریکی فیڈرل ریزروز نے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے 2 دہائیوں کے بعد شرح سود میں 50 بیس پوائنٹس کا اضافہ کر دیا ہے. عالمی مارکیٹ میں خام تیل 2 روز میں $6.40 مہنگا ہو کر $160.56 فی بیرل تک جا پہنچ گیا اور سونا بھی $30 مہنگا ہو گیا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ڈاکٹر رضا باقر کو گورنر اسٹیٹ بینک کے طور پر اپنی مدت پوری کرنے پر خراج تحسین پیش کیا ہے. رضا باقر کے دور میں کیے جانے والے اقدامات پر تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. رضا باقر نے مئی 2019 میں گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے عہدے کا چارج سنبھالا. 3 سالہ مدت مکمل ہونے پر مرکزی بینک نے ڈاکٹر رضا باقر کو خراج تحسین پیش کیا. ان کے اقدامات کی تفصیلات جاری کر دی. اسٹیٹ بینک کے مطابق رضا باقر کے دور میں کرونا وبا کے اثرات سے بچنے کے لیے 2073 ارب روپے کا سپورٹ فنڈ فراہم کیا گیا. اوورسیز پاکستانیوں کے لیے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی سہولت کا آغاز کیا، جن میں اب تک دنیا بھر سے 4 ارب 6 کروڑ ڈالر جمع کرائے گئے. رضا باقر کے دور میں میرا گھر میرا پاکستان اسکیم متعارف کرائی گئی، جس میں اب تک 66 ارب روپے کے قرض جاری کیے جا چکے ہیں. رضا باقر کے دور میں الیکٹرانک بینکنگ کو تیزی سے فروغ ملا. موبائل بینکنگ سروس میں 7,977 ارب روپے مالیت کے 28 کروڑ 60 لاکھ ٹرانزیکشن کی گئیں. انٹرنیٹ بینکنگ کے ذریعے 70 لاکھ صارفین نے 7,601 ارب روپے کی 11.6 کروڑ ٹرانزیکشن کی. پوائنٹ آف سیل مشین سے 10 کروڑ 80 لاکھ ٹرانزیکشن کے ذریعے 559 ارب روپے کا حجم ریکارڈ کیا گیا. مفت ادائیگیوں کے لیے راز سروس کی سہولت فراہم کی. مارچ 2022 تک زرعی شعبے کو 633 ارب روپے کے قرضے جاری کیے گئے. رضا باقر کے دور میں اسلامک بینکنگ کے ڈپازٹس 24.2% اضافے سے 4,211 ارب روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گئے.
अशरफ खान, सिटी 21। जुमा 6 मई को तमाम बैंक्स और मालियाती इदारे सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक खुले रहेंगे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बैंक्स खुले रहने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। स्टेट बैंक ने जारी नोटिफिकेशन में कहा है कि तमाम बैंक्स, तरक्याती माली इदारे और माइक्रो फाइनेंस बैंक इस पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद करेंगे। हिदायतनामे में ये भी कहा गया है कि जुमा 6 मई को 1 बजे से 2:30 बजे तक नमाज और दोपहर के खाने का वक्फा होगा। स्टेट बैंक के मुताबिक दफ्तरी औकात कार के बारे में हिदायत के बाद में जारी की जाएंगी। अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक ने 2 तिहाइयों के बाद शरह सूद में 50 बेसिस पॉइंट का बड़ा इजाफा कर दिया। अमेरिका में महंगाई की शरह बुलंद तरीन सतह पर पहुंचने पर शरह सूद में इजाफे के बाद खाम तेल और सोना महंगा हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक 2 रोज में अमेरिकी खाम तेल 5.3% महंगा हो गया। 2 रोज में अमेरिकी खाम तेल $6.40 महंगा होकर $108.56 फी बैरल पर पहुंच गया। लंदन ब्रांड ऑयल $6 महंगा होकर $110.95 फी बैरल पर पहुंच गया। 2 रोज में सोने की कीमत में 1.71% इजाफा हो गया। सोना $30 महंगा होकर $1900 फी औंस पर पहुंच गया है। रिपोर्ट के मुताबिक खाम तेल की सप्लाई में कमी के खदशात समेत चीन में कोविड लॉकडाउन के भी असरात देखे जा सकते हैं।